वेलकम है। खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में तूफानी बारिशों, बादल फटने, लैंडस्लाइडिंग और सैलाबी रेलों ने बड़े पैमाने पर तबाही मचा दी। मुख्तलिफ हादसात में अब तक 400 से ज़ायद अफराद जाँ बहक हो गए। सिर्फ बुनेर में कुदरती आफत 213 जिंदगियां ले गई, जबकि कई अफराद लापता हो गए। मानसहरा में भी सैलाबी रेले और तोदे गिरने के वाकयात में 20 अफराद जाँ बहक हुए। इसके अलावा बाजोड़ में क्लाउड बर्स्ट के बाद सैलाब और लैंडस्लाइडिंग की वजह से 21 अफराद जान से गए। क्लाउड बर्स्ट के बाद सैलाब कई गांव बहा ले गया, मकीनों के आशियाने गिर गए। सैलाबी रेलों में जानवर और गाड़ियां भी बह गईं, जबकि बुनेर में हंगामी हालत नाफिज कर दी गई है। सवात में भिपरा दरिया रास्ते में आने वाली हर चीज तिनकों की तरह बहा ले गया। मैंगोरा से गुजरने वाली नदी का पानी घरों में दाखिल हो गया। पानी के रेले राबता पुलों तक पहुंच गए। इलावा अजी आज़ाद कश्मीर की वादी नीलम में सैलाबी रेले दरिया पर बने 6 राबता पुल बहा ले गए। मुख्तलिफ हादसात में 11 अफराद जाँ बहक हुए। मुजफ्फराबाद में क्लाउड बर्स्ट से एक ही खानदान के 6 अफराद समेत 8 जाँ बहक हुए। दूसरी जानिब गिलगित बल्तिस्तान में सैलाबी रेलों से मुख्तलिफ इलाकों में तबाही हुई। इसकरदू में भी 5 पुल दरिया बुर्द हो गए, जबकि चिल्लास के उछाड़ नाले में मुतादिद अफराद बह गए। 10 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने नून लीग के कायद नवाज शरीफ से अहम मुलाकात की, जिसमें उन्होंने पख्तूनख्वा में हालिया सैलाब के बाद की सूरत हाल, रेस्क्यू और रिलीफ इकदामात और मुतासरीन की बहाली के मनसूबों पर तफसीली आगाह किया। वज़ीर-ए-आज़म ने बताया है कि वफाकी और सूबाई इदारे रिलीफ की सरगर्मियों में भरपूर अंदाज में शरीक हैं। मुतासरा इलाकों में इमदादी सामान और तिब्बी सहूलियात की फराहमी को यकीनी बनाया जा रहा है। मुलाकात में मुल्की सियासी सूरत हाल, आइंदा ज़िमनी इंतखाबात पर तफसीली मुशावरत हुई। ज़राए के मुताबिक नवाज शरीफ और वज़ीर-ए-आज़म ने पार्टी टिकटों के इजरा, उम्मीदवारों के इंतखाबी हिकमत अमली पर मुशावरत की। मियाँ नवाज शरीफ ने हिदायत की है कि अवामी मसाइल के हल और मुतासरीन की इमदाद को अव्वलीन तरजीह दी जाए, ताकि अवामी एतमाद को मज़ीद मजबूत किया जा सके। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की हिदायत पर पाक फौज की टीमें सैलाब से मुतासरा अजला में इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ हैं। IGFC खैबर पख्तूनख्वा नॉर्थ का बुनेर में सैलाब से मुतासरा इलाकों का दौरा, इमदादी सरगर्मियों का जायजा लिया। पाक फौज ने बाजोड़ और दी को मिलाने वाले पुल की तनसीब का अमल शुरू कर दिया। पाक फौज की कोर ऑफ इंजीनियर्स की दस्ते पुल की तनसीब में मसरूफ अमल हैं। पाक फौज के हेलीकॉप्टर्स में राशन और दीगर सामान मुहैया किया जा रहा है। सैलाब ज़दा इलाकों से लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा रहा है। तमाम मुतासरा अफराद को बाहिफाजत रेस्क्यू करने और महफूज मकामात पर मुंतकिल करने तक ऑपरेशन जारी रहेगा। महकमा मौसमियात ने मानसून की शिद्दत बढ़ने की पेशगोई कर दी है और कल से बताया जा रहा है कि 19 अगस्त तक कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में बारिशें होंगी। लैंडस्लाइडिंग का खदशा भी जाहिर किया जा रहा है। इस्लामाबाद, मरी, गलियात, पंजाब के कई शहरों में भी बारिश मुतवक्के है। महकमा मौसमियात के मुताबिक 18 से 20 अगस्त तक जनूबी पंजाब और 17 से 22 अगस्त तक कराची समेत सिंध के मुख्तलिफ हिस्सों में बारिशें होंगी। बलूचिस्तान में भी 17 से 20 अगस्त के दौरान बारिश का इम्कान है। बारिशों के नतीजे में चित्राल, दीर, सवात और शांगला समेत कई बरसाती नालों में तूफ़ानी का खदशा जाहिर कर दिया गया है। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, शिमाल मशरकी पंजाब और कश्मीर के बरसाती नालों में भी तूफ़ानी का खतरा है। महकमा मौसमियात ने खबरदार किया है कि बारिशों से सिंध, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ सकते हैं, जबकि मुल्क के बालाई इलाकों में लैंडस्लाइडिंग का भी इम्कान है। PDMA पख्तूनख्वा ने गुज़िश्ता 48 घंटों के दौरान बारिशों और सैलाब से होने वाले जानी और माली नुकसानात की तफसीलात जारी कर दी। जारी आदद व शुमार के मुताबिक बारिश और सैलाब की वजह से हादसात में अब तक 307 अफराद जाँ बहक हुए। जाँ बहक अफराद में 289 मर्द, 15 खवातीन और 13 बच्चे शामिल हैं। आदद व शुमार के मुताबिक मुख्तलिफ हादसात में 23 अफराद ज़ख्मी हुए। ज़ख्मियों में 17 मर्द, 4 खवातीन, 2 बच्चे शामिल हैं। NDMA के मुताबिक बारिशों और सैलाब की वजह से मजमूई तौर पर 74 घरों को नुकसान पहुँचा, 63 घरों को जुज़वी नुकसान पहुँचा, 11 घर मुकम्मल तौर पर तबाह हुए। PDMA का बताना है कि हादसा स्वात, बोनेर, बाजोड़, तोरगर, मानसरा, शांगला, बड़ग्राम में पेश आए। प्रोविंशियल अथॉरिटी के मुताबिक मुतासरा अजला के मजमूई तौर पर 50 करोड़ रुपए जारी किए गए हैं, जिसमें से बोनेर के लिए 15 करोड़ जारी किए गए, बाजोड़, बड़ग्राम और मानसरा के लिए 10-10 करोड़, स्वात के लिए 5 करोड़ रुपए जारी किए गए।
نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے مونسون کی شدت میں اضافے کے پیش نظر پہاڑی علاقوں میں سیاحت محدود کرنے کی ایڈوائزری جاری کی ہے۔ این ڈی ایم اے کے ترجمان کے مطابق عوامی تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے آفات سے متاثرہ علاقوں میں سیاحتی سرگرمیوں پر پابندیاں نافذ کی جائیں گی۔ این ڈی ایم اے نے متعلقہ اداروں کو ہدایت کی ہے کہ وہ مونسون اسپیل کے دوران خطرناک علاقوں میں عوامی آمد و رفت محدود کرنے کے لیے فوری اقدامات کریں۔ ضرورت پڑنے پر دفعہ 144 کے تحت سیاحتی پابندیاں عائد کی جا سکتی ہیں۔ عوام سے اپیل کی گئی ہے کہ وہ متاثرہ علاقوں کا سفر کرنے سے گریز کریں۔ مونسون بارشوں اور گلیشیئرز کے پگھلنے کے نتیجے میں پنجاب کے دریاؤں میں پانی کے بہاؤ میں نمایاں اضافہ ہو رہا ہے۔ ترجمان پی ڈی ایم اے کے مطابق دریائے سندھ میں کالا باغ اور چشمہ بیراج پر درمیانے درجے کا سیلاب ہے، جبکہ تربیلا اور تونسا بیراج پر نچلے درجے کا سیلاب ہے۔ دریائے ستلج میں گنڈا سنگھ والا کے مقام پر پانی کا بہاؤ 68,000 کیوسک تک پہنچ گیا ہے۔ دریائے جہلم اور دریائے چناب کے اہم مقامات پر پانی کی صورتحال فی الحال معمول کے مطابق ہے، جس کے نتیجے میں نچلے درجے کا سیلاب برقرار ہے۔ ڈیمز کی صورتحال کے حوالے سے ترجمان پی ڈی ایم اے کا کہنا ہے تربیلا ڈیم 98%، جبکہ منگلا ڈیم 68% تک بھر چکا ہے۔ تربیلا ڈیم کا لیول 1547 فٹ اور منگلا ڈیم کا لیول 1211 فٹ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ شہریوں کو خبردار کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ موجودہ حالات میں انتہائی احتیاطی تدابیر اختیار کرنا نہایت ضروری ہے۔ دریاؤں کے پاٹ میں موجود افراد فوری طور پر محفوظ مقامات پر منتقل ہو جائیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کو ٹیلی فون کیا اور خیبر پختونخوا میں سیلاب کے باعث قیمتی جانوں کے ضیاع پر افسوس کا اظہار کیا۔ اعلامیے کے مطابق مریم نواز نے متاثرہ خاندانوں سے اظہار ہمدردی کیا اور ہیلی کاپٹر حادثے میں شہادتوں پر تعزیت بھی کی۔ اس موقع پر مریم نواز کا کہنا تھا کہ مشکل کی اس گھڑی میں پنجاب حکومت کے تمام وسائل خیبر پختونخوا حکومت اور عوام کی مدد کے لیے تیار ہیں۔ اہل پنجاب اپنے خیبر پختونخوا کے بھائیوں اور بہنوں کے غم میں شریک ہیں۔ مریم نواز نے نواز شریف کی طرف سے بھی تعزیت کی۔ اعلامیے کے مطابق وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے وزیر اعلیٰ پنجاب کا فون کرنے اور تعزیت پر شکریہ ادا کیا۔ علی امین گنڈاپور نے وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے خیبر پختونخوا کے عوام کی مدد کی یقین دہانی پر بھی شکریہ ادا کیا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ پختونخوا علی امین گنڈاپور سے رابطہ، سیلاب متاثرین کی امداد اور ریسکیو آپریشن میں تعاون کی یقین دہانی کرا دی۔ جماعت اسلامی اور الخدمت فاؤنڈیشن نے متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیاں شروع کر دی ہیں۔ وزیر اعظم نے این ڈی ایم اے کی طرف سے 500 ٹن امدادی سامان بھیجنے کی اطلاع دی۔ جماعت اسلامی کے تعاون کو بھی سراہا۔ وزیر اعلیٰ پختونخوا نے صوبے میں جماعت اسلامی کی خدمات کا اعتراف کیا۔ امیر جماعت اسلامی نے کارکنان کو ریلیف آپریشن میں حصہ لینے کی مزید ہدایت بھی جاری کی ہیں۔ پاکستان پر دنیا کے کسی ملک نے سوالات نہیں اٹھائے۔ بھارتی ریٹائرڈ میجر جنرل یش مور نے مودی سرکار کو آئینہ دکھا دیا۔ بھارت کی پالیسیز اور آپریشن سندور میں بھارتی میڈیا کے منفی کردار کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا۔ یش مور نے کہا کہ پاک بھارت جنگ کے بعد پاکستان آرمی چیف اور پاکستانی فوج کا وقار مزید بڑھ گیا۔ پاکستانی آرمی چیف کو ٹرمپ نے خصوصی دعوت دی۔ پاک بھارت جنگ کے دوران بھارتی میڈیا نے انتہائی منفی کردار ادا کیا، کھلے عام جھوٹ بولے اور کسی نے انہیں روکا تک نہیں۔ بھارتی میڈیا نے اسلام آباد پہنچنے اور کراچی کو آگ لگانے جیسے جھوٹے دعوے کیے۔ پاک بھارت جنگ میں بھارتی میڈیا نے جو کچھ دکھایا وہ محض کچرا تھا، جس سے میڈیا نے خود کو واہیات ثابت کیا۔ پاک بھارت جنگ کے دوران بھارتی میڈیا اور سوشل میڈیا کو کوئی نہیں دیکھ رہا تھا اور بھارتی میڈیا کے منفی کردار کے باعث ان خبروں پر کوئی یقین کرنے کو بھی تیار نہیں تھا۔ آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر نے کہا ہے کہ سیاسی مصالحہ سچے دل سے معافی مانگنے سے ہی ممکن ہے، جبکہ معافی مانگنے والے فرشتے رہے اور معافی نہ مانگنے والا شیطان بن گیا۔ برسلز میں اوورسیز پاکستانیوں کی جانب سے دی گئی تقریب کے موقع پر گفتگو کرتے ہوئے آرمی چیف نے کہا کہ تبدیلی کے بارے میں افواہیں سراسر جھوٹ ہیں۔ یہ افواہیں پھیلانے والے حکومت اور مقتدرہ دونوں کے مخالف ہیں۔ انہوں نے کہا کہ خدا نے انہیں اس ملک کا محافظ بنایا ہے، اس کے علاوہ کسی عہدے کی خواہش نہیں ہے۔
خارجہ پالیسی کے بارے میں اظہار خیال کرتے ہوئے فیلڈ مارشل کا کہنا تھا پاکستان کو چین اور امریکہ سے تعلقات میں توازن برقرار رکھنے کا طویل تجربہ ہے، ایک دوست کے لیے دوسرے دوست کو قربان نہیں کریں گے۔ آرمی چیف نے کہا کہ صدر ٹرمپ کی امن کی خواہش جینون ہے، اسی لیے نوبیل امن انعام کے لیے ان کو نامزد کرتے ہیں۔ پہلی کوشش ہم نے کی ہے، باقی دنیا صدر ٹرمپ کا نوبیل امن انعام کے لیے نامزد کرنے میں پاکستان کی پیروی کر رہی ہے۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے بھارت کو خبردار کرتے ہوئے کہا بھارت پراکسیز کے ذریعے پاکستان کے امن کو تباہ نہ کرے۔ ان کا کہنا تھا افغان حکومت طالبان کو پاکستان میں دھکیلنے کی پالیسی بند کرے، ایک ایک پاکستانی کے خون کا بدلہ لینا ہم پر واجب ہے۔ پاک فوج کے ترجمان لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کا کہنا ہے کہ ایک شخص کی دہشت گردی کی سزا پورے علاقے کو نہیں دی جا سکتی۔ فوج کو اس میں کوئی دلچسپی نہیں ہے کہ دہشت گردی کے نام پر معصوم عوام کی جان لے۔ ڈائریکٹر جنرل ISPR نے طلباء کے ساتھ خصوصی نشست کی، جس کے دوران انہوں نے بلوچستان سے تعلق رکھنے والے طالب علموں کے سوالات کے جوابات دیے۔ DG ISPR کا کہنا تھا کہ ہمارے ذہنوں میں یہ ڈال دیا جاتا ہے کہ بلوچستان کے عوام اور نوجوانوں میں پاکستان کے لیے کچھ پنپ رہا ہے، لیکن بلوچستان کے عوام پاکستان اور صوبے کے درمیان تعلق کو بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں بلوچستان کے عوام اور انتظامیہ کے ساتھ مل کر کام کرنا ہے، دہشت گردوں، ان کے سہولت کاروں اور منصوبہ سازوں کو بھی سامنے لانا ہے۔ ایک شخص کی دہشت گردی کی سزا پورے علاقے یا پورے گاؤں کو نہیں دی جا سکتی۔ اگر کوئی شہری دہشت گردوں کو پناہ دیتا ہے یا گھر میں بارودی مواد رکھتا ہے تو اسے نتائج بھگتنا پڑیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ دہشت گردی کے خلاف عوام نے خود کھڑا ہونا ہے اور عوام کھڑے ہو رہے ہیں۔ بلوچ عوام سمجھدار اور دور اندیش لوگ ہیں۔ بلوچستان کے عوام بھی دہشت گردی سے عاجز اور تنگ آ چکے ہیں۔ اب وہ خود بتا رہے ہیں کہ یہاں دہشت گرد یا ان کے سہولت کار ہیں۔ پیٹرن ان چیف یونائٹڈ بزنس گروپ SM تنویر نے کہا ہے کہ بھارت چین سے نہیں بیٹھے گا، مقابلہ کرنے کے لیے ایشین ٹائیگر بننا پڑے گا۔ بھارت سے نمٹنے کے لیے معیشت کو مضبوط بنانا ہوگا۔ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں، ہمارا کام مسائل کی نشاندہی ہے۔ کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ بجلی کی قیمت میں کمی ہوئی، مزید کمی کے لیے اقدامات ضروری ہیں۔ ہمارا ہدف بجلی کو 26 روپے یونٹ پر لانا ہے۔ ملک کی تمام شعبوں میں ترقی کے مواقع موجود ہیں۔ حکومت کا برآمدات کا ٹارگٹ $100 بلین تک لے جانا ہے۔ ملک کی ترقی کے لیے سخت محنت کرنا ہوگی۔ بے روزگاری اور مہنگائی ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہیں۔ ہمارے پاس 4 سے 5 ٹریلین ڈالر کے قدرتی ذخائر موجود ہیں۔ پاکستان کا GDP $412 بلین ہے۔ جس طرح ہم چل رہے ہیں اس سے گزارا نہیں ہوگا۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار 17 سے 19 اگست تک برطانیہ کا سرکاری دورہ کریں گے۔ لندن میں برطانیہ کی نائب وزیر اعظم اینجلا رینر سے ملاقات ہے۔ برطانیہ کے پارلیمانی انڈر سیکرٹری ہیمش فالنگ سے بھی ان کی ملاقات ہوگی۔ دفتر خارجہ کے مطابق اسحاق ڈار کی دولت مشترکہ کی سیکرٹری جنرل شرلی آریورکر بوچوے سے بھی ملاقات شیڈیول۔ لندن میں پاکستانی ہائی کمیشن میں پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی کے منصوبے کا افتتاح کریں گے۔ وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا ہے پاکستانی دنیا میں سب سے کم ٹیکس دیتے ہیں۔ مضبوط معیشت کی بنیاد ٹیکس، برآمدات اور بیرونی سرمایہ کاری پر ہوتی ہے۔ کراچی میں تقریر سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ 2 سال قبل بحرانی صورتحال تھی۔ 1 اپریل 2022 کو اندرونی طور پر ڈیفالٹ کر چکے تھے۔ شرطیں لگ رہی تھیں بیرونی ڈیفالٹ کب ہونے ہیں۔ احسن اقبال نے کہا کہ قوم نے ان مشکل فیصلوں میں ہمارا ساتھ دیا۔ آج ہمیں میکرو اکنامک بدلاؤ قرار دیا جا رہا ہے۔ شرح سود 22% سے کم ہو کر 11% پر آ گئی۔ ہر ریٹنگ ایجنسی نے ہماری ریٹنگ بہتر کی ہے۔ ان کا کہنا تھا ہمیں مہلت ملی ہے کہ نئی اڑان بھر سکیں۔ اس سے پہلے 3 اڑانیں بھر چکے ہیں جو کریش ہوئیں۔ ضمنی انتخابات میں اس وقت کی حکومت ناکام رہی تھی، اس وقت ہماری مقبولیت عروج پر تھی۔ وفاقی وزیر نے کہا دیگر اخراجات کے لیے آج بھی قرض لینا پڑتے ہیں۔ بجٹ خسارہ 6% سے زائد ہے۔ ہماری ایکسپورٹ باقی دنیا کے مقابلے میں نہیں بڑھ سکی۔ بیرونی سرمایہ کاری کے لیے ریس لگی ہوئی ہے۔ مالاکنڈ کے علاقے بٹخیلہ میں JUI کے ضلعی امیر مفتی کفایت اللہ اور ان کی اہلیہ فائرنگ سے زخمی ہو گئے ہیں۔
बेटी और बेटा जाँ बहक। लेवी ज़राए ने बताया है कि मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह के घर में फायरिंग उनके बेटे ने की और वारदात के बाद फरार हो गया। नाशे और जख्मी DHQ अस्पताल बटखेला मुंतकिल कर दिए गए। अस्पताल ज़राए ने बताया कि मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह की हालत खतरे से बाहर है। पुलिस और लेवीज़ ने इलाके को घेरे में लेकर मुलजिम की तलाश शुरू कर दी है। ताहाल गिरफ्तारी अमल में नहीं आ सकी। इससे कबल नवंबर 2019 में भी मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह पर कातिलाना हमला हुआ था, जिसमें वो जख्मी हो गए थे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का पंजाब में लाइव स्टॉक की बेहतरी और फ़रोग़ के लिए शानदार तारीखी प्रोजेक्ट का आगाज़। पंजाब भर में 1000 वेटनरी ग्रेजुएट्स और पैरावेट्स के लिए पहला जामे इंटर्नशिप प्रोग्राम शुरू कर दिया गया, जिसके लिए 60 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। इस प्रोग्राम के तहत वेटनरी ग्रेजुएट्स को माहाना 60,000 रुपए वजीफ़ा मिलेगा। पैरावेट्स मुआवनीन लाइव स्टॉक को इंटर्नशिप के दौरान 40,000 रुपए मिलेंगे। हायर एजुकेशन कमीशन से मंजूर शुदा DVM डिग्री होल्डर वेटनरी ग्रेजुएट्स अपने मुतालिका अजला में अप्लाई कर सकते हैं। 2 साला LAD कोर्स मुकम्मल करने वाले नौजवान अपने मुतालिका ज़िले में इंटर्नशिप प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दूसरी तरफ पंजाब के 36 अजला में वेटनरी असिस्टेंट, AI टेक्नीशियंस और लैब असिस्टेंट्स का कोटा मुकर्रर कर दिया गया है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का कहना है कि वेटनरी इंटर्नशिप प्रोग्राम के लिए लाइव स्टॉक फार्मर्स को जानवरों के इलाज और मुशावरत की सहूलत घर की दहलीज पर मिलेगी। दूध और गोश्त की पैदावार बढ़ाने से ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफा मुमकिन होगा। उनका मजीद कहना था कि पंजाब को लाइव स्टॉक और डेयरी डेवलपमेंट का हब बनाना चाहते हैं। आज भी लाइव स्टॉक फार्मर्स के साथ हैं, आइंदा भी लाइव स्टॉक फार्मर्स के साथ खड़े होंगे। पंजाब में महकमा ट्रांसपोर्ट ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के बाद किरायों में 5% तक कमी का फैसला कर लिया है। महकमा ट्रांसपोर्ट ने तमाम रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटीज़ को अहकाम दे दिए। मुख्तलिफ शहरों में किरायों में 50 से 300 रुपये तक कमी की गई है। डीजल की कीमतों में 12 रुपये 84 पैसे कमी पर किराए 5% कम करने का फैसला किया गया। लाहौर से इस्लामाबाद का किराया 100 रुपये कमी के बाद 1950 रुपये, लाहौर से पेशावर किराया 120 रुपये कमी के बाद 2380 रुपये, लाहौर से रहीम यार खान का किराया 140 रुपये कमी के बाद 2810 रुपये, लाहौर से हैदराबाद किराया 300 रुपये कमी के बाद 5800 रुपये मुकर्रर होगा। इसके अलावा लाहौर से कराची का किराया 320 रुपये कमी के बाद 6040 रुपये मुकर्रर किया गया है। सेक्रेटरी रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी लाहौर राना मोहसिन का कहना है, नए किराए नामों पर फौरी अमल दरामद किया जाएगा। कश्मीरी हुर्रियत रहनुमा मोहम्मद यासीन मलिक की 13 साला बेटी रज़िया सुल्तान ने आलमी बरादरी से मदद मांग ली। रज़िया सुल्ताना का आलमी ताकतों बशमूल चीन और अमरीका और इंसानी हुकूक की तंजीमों को मुखातिब करते हुए कहना था कि वालिद को मोदी हुकूमत जाली मुकदमात में फंसाकर कैंगरो कोर्ट के जरिए जुल्म का निशाना बना रही है। उनके खिलाफ अदालती कार्रवाई गैर शफाफ और गैर मुनसिफाना है। कश्मीर की हक़ खुद इरादियत की जद्दोजहद एक नुमाया आवाज़ यासीन मलिक तवील अरसे से भारतीय हुकाम की गिरफ्त में हैं। भारत में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियां हो रही हैं। अमेरिकी सदर ट्रंप और रूसी सदर पुतिन की होने वाली तवील मुलाकात में रूस यूक्रेन जंग बंदी के हवाले से कोई बाज़ाब्ता ऐलान न हो सका। अमरीकी सदर रूसी सदर के दरमियान अहम मुलाकात अलास्का में हुई। दोनों सदूर के दरमियान मुलाकात तकरीबन 4 घंटे तक जारी रही। दोनों रहनुमाओं ने बातचीत को इंतहाई तामीरी करार दिया, मगर यूक्रेन जंग ख़त्म करने के लिए सीज़ फायर का बाज़ाब्ता ऐलान नहीं हो सका। सदर ट्रंप एयरफोर्स 1 तैयारे से पहले बाहर आया और सुर्ख कालीन पर सदर ट्रंप का इस्तकबाल किया, खुशगवार अंदाज में मुसाफा किया और उन्हें अपनी लेमोजीन गाड़ी में बिठाकर फ़ौजी एयरबेस से मुलाकात के मकाम पर ले गए। दोनों रहनुमाओं ने वफूद की सतह पर मुलाकात शुरू होने के मौके पर सहाफ़ियों के सवालों का जवाब देने से गुरेज किया, सिर्फ वीडियो और तस्वीर बनवाई। खबर रसां एजेंसी के मुताबिक मुलाकात में यूक्रेन में जंग बंदी से मुतल्लिक गुफ्तगू हुई। सदर ट्रंप जंग बंदी के ख़्वाहां हैं, लेकिन उन्होंने दूसरी मुलाकात पर जोर दिया। मुलाकात में रूस यूक्रेन जंग बंदी के हवाले से कोई बाज़ाब्ता ऐलान न हो सका। बाबा उर्दू मौलवी अब्दुल हक की 64वीं बरसी आज मनाई जा रही है। मौलवी अब्दुल हक बरे सगीर पाक व हिंद के अजीम उर्दू मुफक्किर, मुहक्किक,
माहिर लिसानियात, मौल्लिम, अंजुमन तरक्की उर्दू और उर्दू कॉलेज के बानी थे। उन्होंने कराची, पाकिस्तान उर्दू आर्ट्स कॉलेज, उर्दू साइंस कॉलेज, उर्दू कॉमर्स कॉलेज और उर्दू लॉ कॉलेज जैसे इदारे कायम किए। 1935 में जामिया उस्मानिया के एक तालिब इल्म मोहम्मद यूसुफ ने उन्हें बाबाए उर्दू का खिताब दिया, जिसके बाद ये खिताब इतना मकबूल हुआ कि उनके नाम का जुज़ बन गया। 23 मार्च 1959 को हुकूमत पाकिस्तान ने सदारती एजाज़ बराए हुस्न कारकर्दगी अता किया। बाबाए उर्दू मौलवी अब्दुल हक की वफ़ात 16 अगस्त 1961 को कराची में हुई। हुकूमत पाकिस्तान ने उनकी यादगार में यादगारी टिकट भी जारी किया। सुरों के शहंशाह, कव्वाली के बेताज बादशाह और मौसीकी की दुनिया के रोशन सितारे उस्ताद नुसरत फ़तेह अली ख़ान को मद्दाहों से बिछड़े 28 बरस बीत गए। 13 अक्टूबर 1948 को फैसलाबाद की फ़िज़ाओं में पैदा होने वाले नुसरत फ़तेह अली ख़ान ने अपने उस्ताद मुबारक अली ख़ान से मौसीकी की इब्तदाई तालीम हासिल करके कव्वाली की दुनिया में अपना नाम बनाया। नुसरत फ़तेह अली ख़ान की दम मस्त कलंदर, अली अली जैसी कव्वालियाँ दुनिया भर में मकबूल हुईं। उन्होंने सूफियाना कलाम को नई नस्ल तक एक नए अंदाज में पहुँचाया। 1971 में हक अली अली से मिलने वाली पहली आवामी पजीराई के बाद उन्होंने 1000 से ज़ायद कव्वालियाँ, 125 एल्बम रिलीज़ किए और गिनीज़ बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज करवा कर दुनिया भर में पाकिस्तान की पहचान बनकर मुल्क का नाम रोशन किया। प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस, यूनेस्को म्यूज़िक अवार्ड समेत दुनिया भर के मुख्तलिफ एजाज़ात उस्ताद नुसरत फ़तेह अली ख़ान के नाम हुए। पड़ोसी मुल्क भारत में भी उनके चर्चे हुए और उन्होंने भारतीय फिल्मों के लिए भी कई गीत गाए। उस्ताद नुसरत फ़तेह अली ख़ान 16 अगस्त 1997 को लंदन में दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल कर गए थे। आज मद्दा उनकी 28वीं बरसी अक़ीदत और एहतराम के साथ मना रहे हैं। इसी के साथ बुलेटिन से फिलहाल इतना। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए NTN न्यूज़।